अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वॉइस ऑफ 92 के प्रोग्राम शब सहरा में आपका मेज़बान शाहिद आपको खुश आमदीद कहता है। सामीन नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में जिस तरह से मैंने आपसे कहा था कि किसी अहम शख्सियत से, कदावर शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाएंगे, उनका कलाम भी सुनेंगे, लेकिन आज के प्रोग्राम में हम शामिल कर रहे हैं एक ऐसा नाम जिसका शेर में आपकी समातों की नजर करता हूं। मकाम फैज कोई राह में जचा ही नहीं, जो कुए यार से निकले तो सूबेदार चले। फैज अहमद फैज, एक बहुत बड़ा नाम। बड़े सगीर पाको हिंद में अगर गालिब के बाद जिस शायर को एक बड़ी नजर से, बड़ी निगाह से देखा जाता है, वो है फैज अहमद फैज। बर्बाद ये दिल जब्र नहीं फैज किसी का, वो दुश्मने जां है तो भुला क्यों नहीं देते। नाज़रीन मोहतरम, किसी को भुला देना इतना मुश्किल नहीं। हम जुबान से तो कह देते हैं कि हम फलाने शख्स को भुला देंगे, लेकिन ये बाज़ दफा इंतहाई कठिन मरहला होता है इंसान के लिए। बाज़ दफा तो यूं लगता है कि किसी एक शख्स से ही आपकी जिंदगी जुड़ गई है और उस शख्स के अलावा आपकी जिंदगी बेरौनक है। लेकिन क्या ये बात मुनासिब है कि किसी एक के लिए अपनी जिंदगी को बर्बाद कर दें? किसी बेवफा की खातिर ये जनू फराज कब तक, जो तुम्हें भुला चुका है उसे तुम भी भूल जाओ। तो हम एक शख्स के लिए अपनी जिंदगी को कतन नहीं रोक सकते। फैज के बारे में बहुत सारे नकाद, अदब से जुड़े हुए लोग क्या कहते हैं, सबसे पहले शामिल प्रोग्राम करते हैं अब्दुर्रहमान चुगताई। जब दस्ते सबा की किताब की रूनुमाई हुई 1952 में, उनके क्या ख्यालात थे फैज के बारे में। कहते हैं कि फैज अहमद फैज बहुत बड़ा फनकार है, वो हुस्न और जमाल का मतलाशी है। उसकी मकबूलियत का सबसे बड़ा राज यही है कि उसके नए मजमूए कलाम दस्ते सबा ने यह साबित कर दिया कि एक बड़ा शायर किस तरह से मुश्किल मौजू को अपनी शायरी की गिरफ्त में ले आता है। और यह फन सिर्फ और सिर्फ फैज अहमद फैज के पास था। फैज की एक नज्म, जिसके चंद शुरू के जो मिसरे हैं वो आपकी खूबसूरत समातों की नजर भी करता चलूं। जितना खूबसूरत उन्होंने लिखा और उतना खूबसूरत मैडम नूर जहां ने उनको गाया। मुझसे पहली से मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। नाज़रीन मोहतरम, ये नज्म जब शुरू में इसको सुनने को यूं लगता है कि जैसे ये नज्म, इसमें कोई रोमानवियत है, लेकिन हकीकत ये है कि इसके अंदर भी बहुत बड़ा इनकलाब है। जैसे इसका मिसरा के जा बजा बिकते हुए कूचाओ बाजार में जिस्म। अहमद नदीम कासमी एक बहुत बड़ा नाम। अदब के हवाले से, अदब से जुड़े जितने लोग हैं वो इस नाम से शनासा हैं। क्या कहते हैं फैज के बारे में? मेरे ख्याल में हमारे मुल्क के तमाम अदब दोस्त असहाब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि फैज अहमद फैज इस दौर का एक मकबूल तरीन शायर है। और मेरे ख्याल में आप इस बात पर मुत्तफिक होंगे कि फैज के दूसरे मजमूए कलाम दस्ते सबा के इशात हमारी अदबी तारीख का एक अहम वाक़या है, खुसूसन उन हालात में जबकि हर तरफ अदब में जमूद, तातुल और अदब की जमालियाती कदरों के अहम इन्हतात के तस्करे हो रहे थे। हर लब पर हमारी तहजीबी जिंदगी के स्पार्टपन और बेबसी के गिले थे। फैज ने कदीम शायरी की हसीन खुसूसियात को नए दौर के नए तकाजों से हम आहंग किया और उनमें एक नई रूह बख्शी। फैज अहमद फैज का फन किसी तारुफ का और किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं। फैज अहमद फैज की एक दो गजलें और उनके फनपारों के बारे में
نقش فریادی ان کی کتاب کے بارے میں بات کریں گے، لیکن کرتے ہیں ان کی ایک غزل شامل پروگرام۔ دونوں جہاں تیری محبت میں ہار کر، دونوں جہاں تیری محبت میں ہار کر، وہ جا رہا ہے شب غم گزار کر۔ ویراں ہے میں کدا خم و ساغر اداس ہیں، تم کیا گئے کہ روٹ گئے دن بہار کے۔ ناظرین محترم، موسم چاہے بہار کا ہو، چاہے خزاں کا ہو، چاہے گرمی ہو، چاہے سردی ہو، اس موسم کا تعلق بعض دفعہ دل کے موسم سے میچ نہیں کرتا۔ اگر آپ خوش ہیں، آپ کا محبوب آپ سے خوش ہے، تو آپ کے اندر کا موسم خوشگوار ہوگا۔ چاہے باہر خزاں ہے، گرمی ہے، خزاں کی شام میں بہاروں کے خواب جیسا ہے، وہ ایک شخص تازہ گلاب جیسا ہے۔ ایک فرصت گناہ ملی وہ بھی 4 دن، دیکھے ہیں ہم نے حوصلے پروردگار کے۔ دنیا نے تیری یاد سے بیگانہ کر دیا، تجھ سے بھی دل فریب ہیں غم روزگار کے۔ بھولے سے مسکرا تو دیے تھے وہ آج فیض، مت پوچھ ولولے دل نا کردہ کار کے۔ دونوں جہاں تیری محبت میں ہار کر، وہ جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کر۔ ناظرین محترم، فیض احمد فیض سے اگر ہم انقلاب کو ہٹا دیں تو یہ میرا اپنا مشاہدہ ہے، میری اپنی سوچ ہے، اور میری سوچ حرف آخر نہیں کہ میر کے بعد غالب سے بھی بڑھ کر جو شاعر میں نے اپنی زندگی میں پڑھا وہ فیض احمد فیض ہے۔ فیض کی غزل جس کو مہدی حسن نے خوب گایا، اس کے چند اشعار بھی آپ کی سماعتوں کی نظر۔ گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے۔ اور اس شعر پہ ذرا غور کیجئے گا۔ قفس اداس ہے یارو صبا سے کچھ تو کہو، قفس اداس ہے یارو صبا سے کچھ تو کہو، کہیں تو بہر خدا آج ذکر یار چلے۔ فیض کی شاعری میں آپ کو قفس کی جھلک جو نظر آتی ہے، حقیقت یہی ہے کہ فیض احمد فیض نے اس وطن کے لیے، اس دھرتی کے لیے، اور اس دھرتی کی پر لکھی ہوئی نظموں کی پاداش میں ان کو جیل کی سلاخوں میں جو ڈالا گیا، اور اس جیل میں بیٹھے ہوئی یہ جو شاعری ہم تک پہنچی، وہ کیوں نہ لازوال ہوگی۔ جو ہم پہ گزری سو گزری مگر شب ہجراں، جو ہم پہ گزری سو گزری مگر شب ہجراں، ہمارے اشک تیری عافیت، ہمارے اشک تیری عافیت سنوار چلے، گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے۔ جی ناظرین محترم، ایک مختصر سا تعارف فیض احمد فیض کا، ان کی شاعری کا۔ فیض پر اگر اس طرح کے سینکڑوں پروگرام بھی کیے جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ دریا کو کوزے میں پھر بھی بند نہیں کیا جا سکتا۔ اگلے پروگرام میں کسی اور شاعر کے ساتھ آپ کا میزبان شاہد آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ دیکھتے رہیں، اپنی آراء دیتے رہیں وائس آف 92 پر پروگرام شب صحرا۔